बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मंगल का दिन है 12 सितंबर 2023। चलते हैं आज के अखबारात की खबरों की तरफ, लेकिन सबसे पहले चंद एक भारत के अखबारात की सिर्फ हेडलाइन देख लेते हैं। उनका ई पेपर अखबार जल्द ऑनलाइन हो जाते हैं। हिंदुस्तान एक्सप्रेस की लीड है, हिंद सऊदीया तावन की नई इबारत लिखने पर मुत्तफिक। इसी में एक और ख़ास खबर दी गई है, चीनी वज़ीर ख़ारजा के बाद अब वज़ीर दिफा भी गायब। सहाफ़त ने लीड लगाई है, सऊदी अरब हमारा सबसे अहम पार्टनर है। सहारा ने लीड तो हिंद सऊदी बाहमी तावन में नई जहतें शामिल करने का फैसला ये लगाई है, लेकिन यहाँ पे सऊदी वली अहद का बयान भी कोट किया गया है। हम दोनों मुल्कों के रोशन मुस्तकबिल की तामीर के लिए मिलकर काम करेंगे। सऊदी अरब की इक़्तिसादी तरक्की में हिंदुस्तानी अवाम का अहम किरदार है, ये सऊदी वली अहद की तरफ से बयान जारी किया गया है। अब आ जाते हैं अपने अखबारात की खबरों की तरफ। आज की लीड है, इलेक्शन तारीख नई रसाकशी। सदर ममलकत से वज़ीर कानून की एक और मुलाकात मुशावरती अमल जमहूरियत के लिए मुस्बत होगा, ये अलवी साहब की तरफ से कहा गया है। इंतखाबात की तारीख का तयन करना सदर का इस्तेहकाक है, तहरीक इंसाफ ने यह बयान जारी किया है। इसके जवाब में वज़ीर इत्तलात सोलंकी साहब कहते हैं, तारीख का ऐलान इलेक्शन कमीशन करेगा। और मुस्लिम लीग नून की तरफ से क्या कहा गया, अबूरी सदर बोरिया बिस्तर उठाएं और पीटीआई सेक्रेटरीट मुंतकिल हो जाएं, तारीख देने की कोशिश अदम इस्तेहकाम और बेयकीनी पैदा करेगी। अब आ जाते हैं सुपर लीड की तरफ। आईनी मामलात में उलझा कर अदालत का इम्तिहान लिया गया, वाक़या दोहराना नहीं चाहता, दरगुजर करता हूँ। उमर अताब बंदयाल साहब की तरफ से उनके एजाज में देने वाले रेफरेंस से उन्होंने ये बात की है, तमाम वाक़यात ऑडियो लीक्स केस के फैसले का हिस्सा बनाए हैं। हो सकता है कि ये मेरा आखिरी खिताब हो। काजी फाइसा काबिल तारीफ शख्सियत, हमारा नुक्ता नज़र एक दूसरे से मुख्तलिफ है। जहाँ आज़ाद दिमाग मौजूद हों वहाँ इख्तलाफ होता रहता है। बहरहाल उमर ताब बंदयाल साहब अपनी इनिंग्स पूरी करके चले गए। कुछ इनको जस्टिस मुनीर के साथ मिलाएगा और कुछ लोग इनको कार्नेलियस के साथ भी मिलाने की कोशिश करेंगे। वो वही लोग होंगे जिन्होंने उमर ताब बंदयाल साहब से कुछ न कुछ मुफाद हासिल किया है। सऊदी वली अहद और अमाराती वफद के दौरा पाकिस्तान का इम्कान, अफगानिस्तान में पाकिस्तानी करेंसी के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद, मुद्दत ख़त्म होने के बाद सदर के आइनी इख्तियारात ख़त्म हो चुके हैं। खुरम दस्तगीर की तरफ से ये कहा गया है। डॉक्टर कौसर अब्दुल्ला मलक ने निगरान वफाकी वजीर की हैसियत से हलफ उठा लिया। कराची बंदरगाह ऑपरेशन आउटसोर्स वफाकी काबीना को मंजूरी के लिए भेजने का फैसला। कोई अदारा रह तो नहीं गया जो फ़रोख्त नहीं किया जा रहा। सदर अलवी ने प्राइस कंट्रोल, नाजायज़ मुनाफाखोरी और ज़ख़ीरांदोज़ी रोकथाम के लिए तरमीमी बिल की मंजूरी दे दी। श्रीलंका को अच्छे मार्जिन से हराना होगा, वरना पाकिस्तान बाहर। मोइन खान की तरफ से ये पाकिस्तान के भारत से मैच हारने के बाद बयान दिया गया है। बेंचों की तश्कील में बेलगाम सवाबदीद बहसीयत अदारा जाती मुंतज़िम चीफ जस्टिस का किरदार धुंधलाया गया। ये एक तजिया दिया गया है। नए चीफ जस्टिस के आने के मौके पर सदर अलवी इंतखाबात की तारीख देने के लिए पुरअज़म इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात के फौरी इनेकाद का इम्कान मुस्तरद कर दिया। ये तजिया दिया गया है उन्हीं तजिया नगार की तरफ से जो भी इख्तियार में होता है उनके सर पर इनको रहमत की बदली नजर आती है। कायदे आज़म का यौम वफ़ात अक़ीदत व एहतराम से मनाया गया। एक और बड़ी अहम खबर है जो जंग की तरफ से दी गई है। बाई लाइन खबर है, इमरान खान को जेल में देसी चिकन के लिए अकाउंट में 79,000 रुपए जमा। देखते हैं कि इसमें कितनी सदाकत है। बहरहाल अगर किसी के पास इतने पैसे हैं और वहाँ पे इजाज़त भी है तो फिर इसमें क्या हर्ज है अगर कोई देसी मुर्गी खाना चाहता है। लेकिन ये बात मानने वाली नहीं है कि इमरान खान इस तरह कुछ करेंगे निगरान हुकूमत को। और फिर ये हुकूमत जिस तरह की है जो उनको पानी देने के लिए तैयार नहीं है, उनकी जिस तरह से वहाँ पे ये एहतमाम किया जाता है, ये ख्याल रखा जाता है कि इमरान खान को किसी किस्म का रिलीफ ना मिले। उनके बेटों के साथ बात नहीं करवाई गई। उनको जो खाना दिया जाता है वो भी सामने है और जो उनको सहूलतें दी जाती हैं वो भी सामने है। मुलाकातों के हवाले से क्या कुछ किया जाता है, तो ये हुकूमत इमरान खान को मुर्गी खाने के लिए देगी कि देसी घी में पकी हुई देसी मुर्गी। निगरान हुकूमत को तूड़ देने का इरादा नहीं, इलेक्शन तारीख का फैसला इलेक्शन कमीशन करेगा। ये निगरान वज़ीर आज़म साहब की तरफ से कहा गया है। चीफ जस्टिस उमर ताब बंदयाल का सुप्रीम कोर्ट की ख़वातीन जजों और सीनियर अफसरान को खराज तहसीन। जस्टिस उमर ताब बंदयाल के एजाज़ में फुल कोर्ट रेफरेंस 6 मुगैयाँ शुरू हो गई। नाकाम सियासी और पार्लिमानी निज़ाम का बोझ भी अदलिया को उठाना पड़ता है। आबद ज़ुबैरी इनकी तरफ से कहा गया है, तालीम के बहिमाना कत्ल का एक अनोखा वाक़या 16 साल स्कूल पर ज़रब। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट का
جیکا گلی اسکول جوڈیشل کمپلیکس بنانے کے لیے عدلیہ کو دینے کا حکم۔ یہ ایک تجزیہ نگار کی طرف سے خبر دی گئی ہے۔ حمزہ شہباز لندن روانہ۔ اب پورے کا پورا شریف خاندان آہستہ آہستہ لندن جا رہا ہے۔ میاں نواز شریف صاحب وہاں بیٹھے ہیں، ان کے بیٹے وہاں بیٹھے ہیں، شہباز شریف وہاں چلے گئے ہیں، اسحاق ڈار وہاں چلے گئے ہیں۔ اب یہ بھی سعودی ولی عہد کی بھارتی وزیر اعظم سے ملاقات، 50 معاہدے طے پا گئے۔ یہ اسی خبر کی تصدیق ہے تھوڑی دیر پہلے جو ہم نے بھارتی اخبارات کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھی تھی۔ پنجاب کابینہ میں اہم فیصلے، مزدور کی کم از کم تنخواہ 32,000 کر دی گئی۔ تو دیکھتے ہیں کہ مزدور کو یہ تنخواہ ملتی ہے یا نہیں۔ گھروں میں کام کرنے والے اور کام کرنے والیاں وہ کس کیٹیگری میں آتی ہیں؟ الیکشن مہم بلاول پنجاب کی طرف رواں دواں، مریم کی سندھ فتح کرنے کی خواہش، یہ بھی فاروق عبدالعزیز کی طرف سے تجزیہ دیا گیا ہے۔ 5 رکنی اسرائیلی وفد کا دورہ سعودی عرب، یونس کو اجلاس میں شرکت۔ آئی جی اسلام آباد کے وارنٹ گرفتاری جاری، پرویز الہی کیس میں یہ وارنٹ جاری کیے گئے ہیں۔ آئی جی صاحب نے پہلے لاہور ہائی کورٹ میں آنے سے انکار کر دیا تھا، اب دیکھتے ہیں کہ وہ ان وارنٹ گرفتاری کے بعد آتے ہیں یا نہیں آتے، کیونکہ ان کے سرپرست بڑے ڈاڈے ہیں، بڑے تکڑے ہیں۔ اگلی خبر ہے، تاریخ میں پہلی بار پنجاب کابینہ کا ملتان میں اجلاس، وزیر اعلیٰ اعلیٰ حکام کا کوسٹر میں سفر، رہائش اور قائم کے اخراجات خود ادا کیے۔ یہ بتانے کی کیا ضرورت تھی کہ اخراجات خود ادا کیے۔ آڈیو لیک بشرا بی بی نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا، 50,000 کی ٹرانزیکشن کے لیے شناختی کارڈ استعمال کیا جائے۔ OICCI کی طرف سے یہ مشورہ دیا گیا ہے۔ چیئرمین PTI کی بیٹوں سے بات کرانے کے حکم پر عمل درآمد رپورٹ طلب۔ نگران وزیر خزانہ شمشاد اختر سے ترکمانستان کے سفیر کی ملاقات۔ 2017 کا تسلسل رہتا تو G20 اجلاس پاکستان میں ہوتا، یہ نواز شریف صاحب کی طرف سے کہا گیا ہے۔ یہ نواز شریف صاحب کی طرف سے لطیفہ سنایا گیا ہے۔ پاکستان اس کا رکن ہی نہیں ہے تو G20 کا کیسے پاکستان میں اجلاس ہونا تھا۔ دیوار پر لکھا ہے، اگلی حکومت جالوں کی ہوگی۔ بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے اس امید کا اظہار کیا گیا ہے۔ لیبیا سمندری طوفان سے تباہی، 2,000 افراد ہلاک، ہزاروں لاپتہ۔ ادھر مراکش میں بھی زلزلے میں مرنے والوں کی تعداد 2,500 ہو چکی ہے۔ بجلی چوری کروانے والے آئس کو ایگزیکٹو انجینئر SDO تک معطل۔ چیف جسٹس عمر بدیال کمزور جج ثابت ہوئے۔ تجزیہ نگاروں کی طرف سے یہ کہا گیا ہے 80 لاکھ یونٹ بجلی چوری کا کھوج لگا لیا گیا۔ سیکٹری پاور ڈویژن نے یہ خبر سنائی ہے۔ منی لانڈرنگ کیس، پرویز الہی کے بیٹے اور دیگر کی تمام درخواستیں یکجا کرنے کا حکم۔ ثانیہ بلدیہ فیکٹری، رحمان بھولا اور زبیر چریا کی سزا کے خلاف اپیلیں مسترد۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے برصغیر کے مسلمانوں کو علیحدہ شناخت دی، یہ گورنر پنجاب کی طرف سے بتایا گیا ہے۔ پہلے کچھ لوگوں کو نہیں معلوم تھا، اب پتہ چل گیا۔ کرنسی اسمگلر کے خلاف کریک ڈاؤن، ملزمان کی FIA ٹیم پر فائرنگ۔ وہ کدھر گئے سفید کپڑوں والے جنہوں نے یہ سارا کچھ دیکھنا تھا؟ ڈیرہ بگٹی، 12 انچ قطر کی گیس پائپ لائن دھماکے سے تباہ۔ حافظ آباد غیرت کے نام پر خاتون سمیت 2 افراد قتل۔ جنوبی افریقہ، ویمن کی پاکستان ٹیم کو شکست دے کر سیریز میں 2-0 کی برتری۔ شادی کے بعد مجبوریوں کا آپ کو احساس شادی کے بعد ہوگا، جج ابو الاسرات کی طرف سے نعیم پنجوتا کو یہ کہا گیا جب انہوں نے کہا کہ جج صاحب عمران خان کی ضمانت 7 دن کی چھٹیوں پر تھے۔ اس پر جج صاحب تھوڑا سا برہم بھی ہوئے اور انہوں نے کہا کہ آپ کو نہیں پتا کہ بیوی کی کیا اہمیت ہوتی ہے، انسانیت کی کیا قدر ہوتی ہے، جج صاحب بہتر جانتے ہیں۔ پاکستان تھیٹر فیسٹیول میں سری لنکا کے روایتی رقص پر مبنی پروگرام پیش۔ چلیں ٹھیک ہے، کہیں نہ کہیں سے تو لوگ خوشی مناتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ملکی سیاست میں آئندہ 10 روز میں اہم فیصلے متوقع۔ شیخ رشید کی طرف سے ایک بار پھر پیشگوئی کی ہے، دہشت گردی اور معاشی صورتحال کو سینٹ میں زیر بحث لایا جائے۔ رضا ربانی صاحب کہتے ہیں لے آئیں زیر بحث، کس نے روکا ہے؟ نگران حکومت اچھی نگرانی کرے تو 100 نمبر دیں گے، شاہد خاقان عباسی نے کہا۔ سراج الحق کے بیان کے بغیر اخبار کیسے مکمل ہو سکتے ہیں؟ حکومت صارفین پر بوجھ ڈالنے کی بجائے بجلی چوری روکے۔ PTI کے دور میں ہمارے قرضے 25 ارب ڈالر بڑھے، اسحاق ڈار کی طرف سے یہ کہا گیا۔ اس کے بعد کتنے بڑے اسحاق ڈار، اس پر کیا کہیں گے؟ اس سے پہلے کتنے تھے؟ اس پر اسحاق ڈار صاحب کیا فرماتے ہیں؟ PIA کا بحران سنگین، 15 طیارے گراؤنڈ ہونے کا خدشہ۔
سٹاک مارکیٹ پریشر کا شکار، بیشتر کمپنیوں کی قیمتیں گر گئیں۔ نجی ہاؤسنگ اسکیموں کے پلان 3 دن میں منظور ہوں گے، تاجر 16 تھانوں کی تزئین و آرائش کریں گے۔ لاہور چیمبر کی طرف سے یہ کہا گیا ہے تھانوں کی تزئین و آرائش، کیا چیمبرز کے لوگوں کا، تاجروں کا جیل جانے کا کوئی خدشہ ہے، امکان ہے، امید ہے، توقع ہے، یا کیا چیز ہے؟ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔